अली इब्न अबी तालिब वस्सलातु वस्सलामु अलल जलीलतिल मखदूमतिल महरूमा मीरास अबी अल्लती सुब्बत अलैहि मसाइबुन लौ अन्नहा सुब्बत अलल अय्याम सिरना लयाली वस्सलातु वस्सलामु अलल हसनिल मुज्तबा الذي قتل بسبب الصلاة والسلام على الحسين المظلوم المقتول المذبوح في أرض كربلاء ورأسه على السنام وجسمه بلا غسل ولا أكبر وكان العبد مريضا وكان البقر صغيرا وكانت الزينب مقيدة من الكربلاء إلى الشام هذا يا عباس دلا شفت اجڑ کے آئی عباس دی لاج اجڑ کے عباس دی لاج اجڑ کے آئی تے باون دی کڑیاں پائے او بیٹھی کپے ہوئے ویردا او گھر چمدی محوالا نال لکھائے ساتھ ورمہ سجاد تو چایا وہ میں بہوں کھا تے وچوں بات کڑھ دے چاہتے مولا لانی کے روئی کرے کڑی داہتی دے میری چادر شمر میری چادر شمر او لہائیے تیرے نام کو ول ول جائے جڑے سائن قتل میں آئی قرآن تو جے شہید زندہ جی جو سائن قتل میں آئی مولا عباس جی نگاہ جی پیا مولا راضی جی لاش تڑپی گئی گویا مولا عباس جمن تو جائے سائن مہجے ہوں دے تجادر ہوئی موگو بویا چادر کنے لاتی تھی موجود ممانی دیا دعا گر مگے زندگی بٹھائے مائن شامل کے مدامنی سردار راضی جی چادر کیا لاتی تھو اللہ دارو جلے مولا عباس
गुलाम करे मौला अब्बास के केड़ो जवाब दिनो तकलीफ न कर मैं राजी ना ते बेड़ी दा कदर शनासे ओ मैं को पक है सादियां पढ़दियां दा ते तू हर वेले वक़द क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फी कलामिहिल मजीद व क़ुरआनिल हमीद व क़ौलुहुल हक़ व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर सलवात गड्जी करे सलवात पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नारे तकबीर अल्लाहु अकबर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे हैदरी या सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अल्लाह साईं बेहक हज़रत ज़हरा सलवातुल अलैहा अवां जो अशरे मजालिस बमुनासिबत हज़रत ज़हरा सलवातुल अलैहा कबूल मंजूर फरमा।